इस वक्त पाकिस्तान में रात के 8, भारत में 8:30, बांग्लादेश में 9 और यहाँ लंदन की घड़ियों में शाम के 4 बजा चाहते हैं। पेशे खिदमत है हालात हाजरा का प्रोग्राम सैर भी। इतवार 23 अगस्त के सैरबीन से जावेद चौधरी का सलाम। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का कहना है कि ईरान इस वक्त मुकम्मल पैमाने की मुआशी, अस्करी और सिक्योरिटी जंग का सामना कर रहा है। ताहम तेहरान दुश्मन के सामने जिल्लत आमेज तौर पर नहीं झुकेगा और मंतक और ताकत के साथ बैठकर अपने मसाइल हल करेगा। सदर पज़ेश्कियान ने ना जंग ना अमन की मौजूदा सूरत हाल ख़त्म करने की ज़रूरत पर भी जोर दिया है। در هر کدوم از این روند و زدنها ما در بازار کار به اون شکلی که باید مشکل پیدا کنیم نکردیم. بنزین و قفسه های غذا و راه و آب و مدیریت هایی که هست، واقعا من از همه این عزیزان تشکر میکنم و قدردانی میکنم. ईरानी सदर के इस बयान के बाद ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने ओमान और मिस्र समेत खित्ते के अहम ममालिक से रब्ते किए हैं, जबकि ईरान की सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी मोहसिन रज़ाई ने कहा है कि ईरान अमेरिका की इक़्तिसादी जंग में शामिल होने वाले ममालिक को अपना दुश्मन तसव्वुर करेगा। First, we will tell all neighboring countries and countries around the world not to join the United States in its economic war. Any country that takes part in imposing economic restrictions on us will be regarded as an enemy. कनाडा के वज़ीर आज़म मॉर्क कार्नी ने अमेरिका की जानिब से कैनेडियन अशिया पर नए टैरिफ आयद किए जाने को नामुनासिब और एक गलत अंदाज़ा करार देते हुए कहा कि उनका मकसद कनाडा को नुकसान पहुंचाना और तकसीम करना है। कार्नी का अमेरिका के खिलाफ जवाबी महसूलात नाफिज करने का ऐलान। We cannot accept what they've offered and we will not give what they've asked. Canada will match Washington's new tariffs dollar for dollar in order to protect Canadian workers, farmers, families and businesses. वस्ती नाइजीरिया में मुसल्लह अफराद के मुतअद्दिद देहात पर हमले, 40 अफराद हलाक, 100 से ज़ायद अगवा। It was a coordinated attack whereby 4 villages were attacked at the same time during Friday service, that was yesterday. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को हस्पताल मुंतकिल करने के मामले पर हुकूमत के खिलाफ दायर तौहीन अदालत की दरख्वास्त में वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को फ्री क्यों नहीं बनाया। तज्ज़ियाकार बोला, तौहीन अदालत बयानात पर तो नहीं, अमल पर होती है। अमल तो फिर वज़ीर दाखिला ने करना था। अब ये मुझे नहीं पता कि वो सिर्फ बयानात को तौहीन अदालत के ज़िम्मे में आएंगे, तो शहबाज शरीफ ने भी कोई बयान नहीं दिया। पाकिस्तान में आम आदमी और इंसाफ के दरमियान इतनी दूरी क्यों है? जानिए कि पाकिस्तान के क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम पर आवाम का एतमाद कम क्यों हो रहा है। अगर आपके पास पैसा है, असर रसूख है, तो आपको 10 खून माफ है। सुनने में बहुत फिल्मी, क्लीशेड और बहुत ड्रामेटिक डायलॉग लगता है ना, लेकिन मुहावरे पर न जाएं। हाल ही में सामने आने वाले कुछ केसेस के बाद मुल्क के क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में अकाउंटेबिलिटी की कमी पर कुछ इस तरह ही बात हो रही है। चीन में मुनक्कद होने वाले ह्यूमनाइड रोबोट गेम के दौरान एक इंसान नुमा रोबोट ने इंसानी तारीख के तेज तरीन रनर यूसेन बोल्ट का आलमी रिकॉर्ड तोड़ दिया। जानिए कि कायदे आज़म की तस्वीर करेंसी नोट पर आई तो पाकिस्तान में क्या हंगामा बरपा हुआ। ये 24 दिसंबर 1957 का वाक़या है, जब स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने पहली मर्तबा 100 रुपए मालियत का ऐसा करेंसी नोट जारी किया जिस पर बानी पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर छपी हुई थी। इसके अलावा मज़ीद खबरें भी आज के सैरबीन का हिस्सा रहेंगी, मगर हमेशा की तरह पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा।
ईरानी सदर मसूद पेजेश्कियान ने कहा है कि ईरान इस वक्त मुकम्मल पैमाने की मुआशी, अस्करी और सिक्योरिटी जंग का सामना कर रहा है। ताहम मुल्क अपने मसाइल का हल ताकत के साथ साथ मंतक और सिफारतकारी के जरिए तलाश कर सकता है। इतवार को टीवी पर नशर होने वाले अपने खिताब में मसूद पेजेश्कियान ने कहा कि ईरान को एक और वेनेजुएला बनाने की कोशिश की गई, लेकिन ईरान ने मज़ाहमत का मुजाहरा करते हुए दुनिया को हैरान कर दिया। उनके मुताबिक ईरान के दुश्मन मुल्क के अंदर तकसीम और अंदरूनी तनाज़ात पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। ताहम हुकूमत इस सूरत हाल से बचने के लिए अपनी पूरी कोशिश करेगी। ईरानी सदर ने एक बार फिर न जंग न अमन की कैफियत ख़त्म करने पर जोर देते हुए कहा कि ईरान को इस सूरत हाल से निकलने के लिए हिकमत, तदब्बुर और वकार के साथ फैसले करना होंगे। उनका कहना था कि हम दुश्मन के सामने जिल्लत आमेज तौर पर नहीं झुकेंगे, लेकिन ताकत और मंतक के साथ बैठकर अपने मसाइल हल कर सकते हैं। همونجوری که برادر بسیار عزیزمون الان اینجا فرمودند، از موقعی که دولت سر کار اومده جنگ و تحریم و فشارهای مختلف و ترور مداوم هر روز هر لحظه می آمده و با این اوضاع و احوال علیرغم این که ما دولت رو زمانی که تحویل گرفتیم با ناترازی‌های بسیار زیادی مواجه بودیم. آب و برق و گاز و سوخت و محیط زیست و بانک‌ها، یعنی تمام این مسائل رو وقتی نگاه میکنیم باید قدردانی کنیم از همه عزیزان با تلاشایی که کردن. به هر حال همان گونه فرمودن الان بنابراین بود که ایران سقوط کنه. با مشکلات اونا ارزیابی کرده بودن و تصور بر این بود که اگر این کار رو بکنن در عرض ایران ونزوئلا خواهد شد. یہ بیانات ایسے وقت میں سامنے آئے ہیں جب ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات تعطل کا شکار ہیں۔ ایرانی وزارت خارجہ کے مطابق وزیر خارجہ عباس اراغچی نے عمان کے وزیر خارجہ بدر البوسعیدی سے مذاکرات کی بحالی کے لیے موضوع حالات اور آبنائے ہرمز میں جہاز رانی سے متعلق امور پر بات کی ہے۔ عمان ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات میں اہم ثالث کا کردار بھی ادا کر رہا ہے۔ دوسری جانب ایرانی وزیر خارجہ نے اپنے مصری ہم منصب بدر عبدالعاطی سے بھی خلیج فارس میں بحران احمر اور خطے میں کشیدگی کم کرنے کی سفارتی کوششوں پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ ادھر ایران کی سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کے سیکریٹری محسن رضائی نے امریکہ کے ساتھ اقتصادی جنگ میں شامل ممالک کو خبردار کرتے ہوئے کہا کہ ایران انہیں اپنا دشمن تصور کرے گا۔ محسن رضائی نے جوہری ہتھیاروں کے حوالے سے بھی سخت بیان دیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر بین الاقوامی قوانین کسی ملک کو حملے سے نہیں روک سکتے تو پھر ہم ایٹم بم کیوں نہ حاصل کریں۔ ان کے مطابق ایران پر حملے کے بعد بعض ممالک یہ سمجھ سکتے ہیں کہ جوہری ہتھیار زیادہ مؤثر دفاعی رکاوٹ فراہم کرتے ہیں۔ If Trump decides to take further action, our response, our retaliation, will be seismic. First, we will tell all neighboring countries and countries around the world not to join the United States in its economic war. Any country that takes part in imposing economic restrictions on us will be regarded as an enemy. Of course, we will first negotiate with them. محسن رضائی نے آبنائے ہرمز کے حوالے سے بھی خبردار کیا کہ اگر کوئی ملک ایران کے خلاف اقتصادی جنگ میں شریک ہوا تو ایران آبنائے ہرمز اور خلیج فارس سے تیل کا ایک قطرہ بھی باہر جانے نہیں دے گا۔ ایرانی عہدیداروں کے یہ بیانات ایسے وقت میں سامنے آئے ہیں جب امریکہ ایران پر سخت اقتصادی دباؤ بڑھانے اور دیگر ممالک کو بھی ایران کے ساتھ اقتصادی روابط محدود کرنے پر زور دے رہا ہے، جبکہ تہران جنگ کے خاتمے اور کسی ممکنہ سیاسی حل کے لیے سفارتی راستے کھلے رکھنے کے اشارے دے رہا ہے۔ اسی دوران چلی کی حکومت نے اعلان کیا کہ وہ 31 اگست سے ایران میں اپنا سفارت خانہ بند کر دے گی۔ تاہم اس بات پر زور دیا ہے کہ اس فیصلے کا مطلب دونوں ممالک کے درمیان سفارتی تعلقات کا خاتمہ نہیں ہے۔ چلی کی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ تہران میں سفارت خانہ بند ہونے کے بعد ملک کے کونسلر اپنے امور ترکی کے دارالحکومت انقرہ میں موجود چلی کے کونسل خانے کے ذریعے انجام دیں گے۔
कनाडा के वजीर आजम मार्क कार्नी ने अमेरिका की जानिब से कैनेडियन अशिया पर नए टैरिफ आयद किए जाने को नामुनासिब और एक गलत अंदाज़ा करार देते हुए कहा कि उनका मकसद कनाडा को नुकसान पहुंचाना और तकसीम करना है। कैनेडियन वजीर आजम ने ऐलान किया कि कनाडा 8 सितंबर से अमरीकी टैरिफ का डॉलर ब डॉलर जवाब देगा। जवाबी महसूलात में स्टील, डेयरी मसनूआत, घरेलू आलात और इलेक्ट्रॉनिक्स समेत मुख्तलिफ अमरीकी अशिया शामिल होंगी। We've consistently proposed long-term partnerships, while America has often pursued short-term transactions. The gap between partnership and competitor, unfortunately, has remained too wide in recent days. So last evening, I instructed our negotiators to return to Ottawa. We cannot accept what they've offered, and we will not give what they've asked. Canada will match Washington's new tariffs dollar for dollar in order to protect Canadian workers, farmers, families, and businesses. कनाडा के वजीर आजम का यह बयान जुमे की रात अमेरिका और कनाडा के दरमियान तिजारती मुज़ाकरात अचानक ख़त्म होने के बाद सामने आया है। कार्नी ने सनीचर की सुबह कैनेडियन अवाम से खिताब में कहा कि अमरीकी मुतालबात हद से तजावुज़ कर रहे हैं और इसके बदले में पेशकश इंतहाई कम है। उन्होंने कहा कि नए अमरीकी महसूलात के बाद दोनों ममालिक के दरमियान तिजारती सूरत हाल अब एक जंग की शक्ल इख्तियार कर चुकी है। कार्नी ने कहा कि कनाडा अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मजबूरन जवाबी कार्रवाई कर रहा है। उन्होंने बताया कि जवाबी इक़दामात की मज़ीद तफसीलात आइंदा चंद दिनों में जारी की जाएंगी। कनाडा की अपोजिशन जमातों बाशमूल कंजर्वेटिव पार्टी और बाज़ सूबाई रहनुमाओं ने भी वज़ीर आज़म के मौक़िफ़ की हिमायत की है। मुज़ाकरात नाकाम होने के बाद अमरीका ने मुतअद्दिद कैनेडियन मसनूआत पर 50% तक नए टैरिफ आयद किए हैं। ये महसूलात पहले से आयद अमरीकी टैरिफ के अलावा हैं जो कैनेडियन स्टील, एलुमिनियम, गाड़ियों और लकड़ी पर नाफिज हैं। नए टैरिफ का दायरा निस्बतन महदूद है और तकरीबन 20 अरब डॉलर मालियत की कैनेडियन दरामदाद यानी मजमूई दरामदाद के तकरीबन 5% को मुतासर करेगा। इनमें शराब, डेयरी मसनूआत, सीमेंट, कपड़े और हॉकी का सामान शामिल है। ताहम अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अभी तक मुज़ाकरात के खात्मे और नए कैनेडियन टैरिफ पर कोई तबसरा नहीं किया है। दोनों ममालिक के दरमियान गुज़िश्ता एक साल से तिजारत के मामले पर मुज़ाकरात कभी तेज़ और कभी मुअत्तल होते रहे हैं। ताहम हालिया हफ्तों में अमरीकी डेडलाइन के बाइस बातचीत में तेज़ी आई थी। दोनों फरीक एक दूसरे पर आखिरी लम्हात में शराइत तब्दील करने का इल्ज़ाम लगाते रहे, जिसके नतीजे में जुमे को मुज़ाकरात मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गए। नाइजीरिया की वस्ती रियासत नाइजर में कई देहात पर मुसल्लह अफराद के हमलों के दौरान 100 से ज़ायद अफराद को अगवा कर लिया गया, जबकि पुलिस और मुकामी रिहायशियों के मुताबिक हमलों में 40 से ज़ायद अफराद हलाक भी हुए हैं। पुलिस के मुताबिक फ़ौजी तर्ज के लिबास में मलबूस हमला आवरों ने जुमे की नमाज के बाद बोर्गो लोकल गवर्नमेंट एरिया में वाक़े डिकारा, गिदान, जाना, साबुन गिदा और मासाका नामी देहात को निशाना बनाया। पुलिस तर्जुमान का कहना है कि हुकाम को शुबा है कि हमलावर मुसल्लह जराइम पेशा गिरोह यानी डाकू थे जो नाइजीरिया के मुख्तलिफ इलाकों में अगवा बराए तावान और लूट मार में मुलव्वस हैं। मुकामी रिहायशियों के मुताबिक मुसल्लह अफराद नमाज के बाद डिकारा में दाखिल हुए, लोगों को एक जगह जमा किया और उन्हें करीबी जंगलात में ले गए, जिसके बाद वो दीगर करीबी देहात की जानिब रवाना हुए। It was a coordinated attack whereby 4 villages were attacked at the same time during Friday service, that was yesterday, and all the worshippers who were praying immediately after prayers were marched to the forest by these jihadists, the gunmen. This is the first time we are seeing this. Most residents of those 3 places have fled. There is nobody there. It's a place that is not accessible. ये हमले ऐसे वक्त में हुए हैं जब दूर दराज इलाके बोर्गो में मुसल्लह गिरोहों की सरगर्मियां बढ़ गई हैं। ये इलाका नाइजीरिया की रियासतों केबी और कवारा के अलावा पड़ोसी मुल्क बेनिन की सरहद से भी मिलता है। रवा माह के आगाज़ में पुलिस ने बताया कि बोर्गो के 4 देहात कोनकोसो, कासवान, दाजी, तुगन माकरी और शिफाची से अगवा किए गए 145 अफराद को बाजियाब करा लिया गया है। ये अफराद उन 308
मगवियों में शामिल थे, जिन्हें हुकाम के मुताबिक एक बड़े सिक्योरिटी ऑपरेशन के दौरान बाजियाब कराया गया, जिनमें पड़ोसी रियासत क्वारा से अगवा किए गए 160 से ज्यादा अफराद भी शामिल थे। ताज़ा हमलों ने नाइजर रियासत और शुमाली वस्ती नाइजीरिया में जारी सिक्योरिटी बहरान को एक बार फिर नुमाया कर दिया है, जहां मुसल्ह गिरोह दूर दराज जंगलात और कमज़ोर सिक्योरिटी निज़ाम का फ़ायदा उठाते हुए हमले और अगवा बराए तावान करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को अस्पताल मुंतकिल करने के मामले पर हुकूमत के खिलाफ दायर तौहीन अदालत की दरख्वास्त में वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को फरीक ना बनाने की वजह बयान कर दी है। PTI के वकील अली उज़ैर भंडारी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर वजाहत करते हुए कहा कि दरख्वास्त में वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ और वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ को उनके बयानात की बुनियाद पर फरीक बनाया गया है, क्योंकि इमरान खान की अस्पताल मुंतकिली के मामले पर उनके बयानात दरख्वास्त का हिस्सा हैं। अली उज़ैर भंडारी के मुताबिक वज़ीर आज़म को फरीक बनाने की बुनियाद सुप्रीम कोर्ट के साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी से मुतल्लिक फैसले में मौजूद असूल हैं, जिनके तहत अगर हुकूमत अदालती हुक्म पर अमल दरामद ना करे तो हुकूमती सतह पर जिम्मेदारी का मामला वज़ीर आज़म तक पहुँच सकता है। उन्होंने कहा कि वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को इसलिए फरीक नहीं बनाया गया क्योंकि इस मामले से मुतल्लिक उनका कोई ऐसा बयान या मवाद सामने नहीं आया जिसकी बुनियाद पर उन्हें दरख्वास्त में शामिल किया जा सके। ताहम PTI के वकील के मुताबिक अगर मुस्तकबिल में कोई ऐसा मवाद सामने आता है जिससे मोहसिन नकवी के किरदार का तयन होता हो या अदालत ये समझे कि वो इस मामले में मुलविस थे तो उन्हें बाद में भी फरीक बनाया जा सकता है। अली उज़ैर भंडारी ने मज़ीद बताया कि सेक्रेटरी दाखिला को दरख्वास्त में फरीक बनाया गया है क्योंकि रूल्स ऑफ बिजनेस 1973 के तहत वो वजारत दाखिला के इंतज़ामी सरबराह हैं। PTI के वकील अली उज़ैर भंडारी की ये दलील कितनी मजबूत है कि वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को तौहीन अदालत की दरख्वास्त में महज इसलिए फरीक नहीं बनाया गया कि इस मामले पर उनका कोई बराह रास्त बयान सामने नहीं आया, और ये दलील कानूनी एतबार से कितनी काबिल कबूल है कि बाद में कोई सबूत या मवाद सामने आने की सूरत में उन्हें दरख्वास्त में शामिल किया जा सकता है। और सबसे अहम सवाल ये कि इमरान खान की अस्पताल मुंतकिली से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट में दायर PTI की तौहीन अदालत की दरख्वास्त का मुमकिन कानूनी अंजाम क्या हो सकता है? क्या अदालत फरीकैन को नोटिस जारी करेगी, वजाहत तलब करेगी, या वाकई किसी के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई आगे बढ़ सकती है? जानते हैं पाकिस्तान के मारूफ साफ़ी और कॉलम निगार मुजम्मिल सोहरवर्दी से। तौहीन अदालत बयानात पर तो नहीं, अमल पर होती है। अमल तो फिर वज़ीर दाखिला ने करना था। अब ये मुझे नहीं पता कि वो सिर्फ बयानात को तौहीन अदालत के ज़िम्मे में आएंगे तो शहबाज शरीफ ने भी कोई बयान नहीं दिया। लेकिन बहरहाल मोहसिन नकवी साहब का नाम निकाला गया है और ये गुज़श्ता दिनों में मोहसिन नकवी और सोहेल अफरीदी की एक बहुत ज़बरदस्त तस्वीर भी आई थी जिसमें सोहेल अफरीदी मोहसिन नकवी के कानों में बातें कर रहे थे। तो मोहसिन नकवी साहब के तहरीक इंसाफ से अच्छे ताल्लुकात हैं, इसीलिए तहरीक इंसाफ ने उनका नाम जो है तौहीन अदालत की दरख्वास्त में नहीं डाला है। ये पहला CBM है। अब आप ये कह लें कि जुल्फ़ी बुखारी का जो रॉयटर्स को इंटरव्यू है कि अब हम मज़ाहमत की सियासत नहीं करेंगे, मुफ़ाहमत की सियासत करेंगे। तो मुफ़ाहमत की सियासत का पहला कदम ये है कि तौहीन अदालत की दरख्वास्त में मोहसिन नकवी साहब का नाम नहीं डाला गया, ताकि एस्टेब्लिशमेंट के बंदे को नहीं डालेंगे। हाँ, हम अपने सियासी मुखालफिन के खिलाफ तौहीन अदालत लगाएंगे, सियासत करेंगे, सियासी मुखालफिन को निशाना बनाएंगे, लेकिन हम कोई एस्टेब्लिशमेंट को निशाना नहीं बनाएंगे। इसीलिए आपने बीमारी वाले इस सारे ड्रामे में आपने देखा होगा कि कहीं एस्टेब्लिशमेंट को तनकीद का निशाना नहीं बनाया जा रहा, कहीं एस्टेब्लिशमेंट का नाम नहीं लिया जा रहा, कहीं फील्ड मार्शल, CDF, वो कर्नल, वो डर्टी हैरी, कुछ भी नहीं कहा जा रहा। एक समझ आए कि ये है कि पॉलिसी में तब्दीली है तहरीक इंसाफ की, जो हमें नज़र आ रही। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट को ये पता है कि अगर वो फ़र्ज़ कर लें तौहीन अदालत की दरख्वास्त पे नोटिस कर देते हैं प्राइम मिनिस्टर, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, लॉ मिनिस्टर को, तो वो आईनी अदालत से जाके अगले दिन नोटिस सेट असाइड करा लेंगे। ये पहले हमने देखा नहीं, ईमान मदारी वाले केस में उन्होंने आईनी अदालत से जाके सेट असाइड नहीं करा दिया 14 दिन वाला केस। तो अब सुप्रीम कोर्ट के ऊपर एक अदालत मौजूद है। ये जो सुप्रीम कोर्ट जुडिशियल एक्टिविज़्म करता है, जैसे कि ये इस बार भी जुडिशियल एक्टिविज़्म किया गया जब ये कहा गया कि आपने ये करना है, सरकारी अस्पताल नहीं लेके जाना, प्रिज़न रूल्स की खिलाफ वर्जी, दैट इज़ जुडिशियल एक्टिविज़्म। तो अब जुडिशियल एक्टिविज़्म को रोकने के लिए ही तो आईनी अदालत बनाई गई है सुप्रीम कोर्ट के,
सुप्रीम कोर्ट का जुडिशियल एक्टिविज्म इतना बढ़ गया था कि वो तो री राइटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन करने लग गए थे, री राइटिंग ऑफ द लॉ करने लग गए थे थ्रू जुडिशियल ऑर्डर्स। अब भी जब प्रिजन रूल्स में है कि पहले सरकारी अस्पताल में जाना है, तो कोई जज प्राइवेट अस्पताल जाने का ऑर्डर लिख सकता है? नहीं लिख सकता। इसको जुडिशियल एक्टिविज्म कहते हैं, इसको री राइटिंग ऑफ द लॉ कहते हैं। तो इसलिए मेरा ज़ाती तौर पे ख्याल है कि इस तौहीन अदालत से हुकूमत कोई घबराई नहीं हुई। हुकूमत को पता है ऊपर आईनी अदालत बैठी है, ये कुछ करेंगे तो हम ऊपर आईनी अदालत में चले जाएंगे, वहाँ से रिवर्स हो जाएगा। हुकूमत सुप्रीम कोर्ट से बिगाड़ना नहीं चाहती, इसीलिए वहाँ रिवीजन कर रही है। नहीं तो मेरे ख्याल में उन्हें सीधा ही आईनी अदालत में जाके ये ऑर्डर चैलेंज कर देना चाहिए था, लेकिन नहीं किया गया। तो ये एक सूरत हाल है। मेरा नहीं ख्याल कि ये तौहीन अदालत कामयाब होगी। हाँ, जो हुकूमत की रिव्यू पिटिशन है, अगर सुप्रीम कोर्ट ने उसको ना देखा तो वो आईनी अदालत से ठीक हो सकती है कि सब कैदी पहले सरकारी अस्पताल में जाएंगे। दूसरी जानिब इमरान खान के वकील बैरिस्टर सलमान सफदर ने कहा है कि उनके मुवक्किल को बुनियादी हुकूक से महरूम रखा जा रहा है और उनकी सेहत के मसाइल तवील अरसे तक तन्हाई में रखने का नतीजा हैं। सलमान सफदर के मुताबिक इमरान खान को दरपेश सेहत के मसाइल मुसलसल तन्हाई में कैद रखने के बाइस पैदा हुए, जबकि हुकाम की जानिब से अदालत में जमा कराई गई रिपोर्ट से भी ये बात सामने आती है कि कैद के हालात ने उनकी सेहत पर असरात मुरतब किए हैं। उनका कहना था कि सरकारी रिपोर्ट से ये भी जाहिर होता है कि इमरान खान की सेहत पर कैद के हालात के मनफी असरात पड़े हैं। ताहम उनके बकौल उनके मुवक्किल को आइन और कानून के तहत हासिल बुनियादी हुकूक फराहम नहीं किए जा रहे। मेरी इस साल 2 मुलाकातें होती हैं इमरान खान साहब के साथ। एक फरवरी में, जिस सारी गुफ्तगू का टॉपिक और डिस्कशन ये थी कि मेरी आंख के साथ जानबूझ के ये किया गया जिससे मेरी आंख की बनाई चली गई। उसके 2 महीने के बाद दोबारा अंदर जाता हूँ तो सिचुएशन पहले से भी बुरी होती है और वो सॉलिटरी कन्फाइनमेंट की शदीद शिकायत होती है। और उस शदीद शिकायत में बड़े तरीके हैं सॉलिटरी कन्फाइनमेंट को दूर करने के, रिलीफ देने के। आप नहीं मिलाना चाहते फैमिलीज को ना मिलाएं, आप नहीं मिलाना चाहते वकला से ना मिलाएं। और तरीके हैं, पढ़ने के लिए अखबार दे दें, पढ़ने के लिए किताबें दे दें, देखने के लिए टीवी दे दें, सुनने के लिए रेडियो दे दें, बात कराने के लिए व्हाट्सएप पे बात करा दें उनके बेटों से। जो प्रोफेशनल लॉयर्स हैं उनकी नुमाइंदगी कर रहे हैं और 300-400 मुकदमात में उनकी प्रोफेशनल केसेस में नुमाइंदगी कर चुके हैं, उनसे मुलाकात हो जाए। मगर एक एक करके ये सब के सब जो उनके बेसिक फंडामेंटल राइट्स हैं, he has been disentangled to all of them. सामीन, कहा जाता है कि पाकिस्तान में आम आदमी और इंसाफ के दरमियान दूरी है और पाकिस्तान में जब तक क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम की हर सतह पर एहतसाब और जवाबदेही को यकीनी नहीं बनाया जाता, न सिर्फ इंसाफ का उसूल आम शहरी के लिए मुश्किल रहेगा बल्कि ये तासुर भी मज़ीद गहरा होता जाएगा कि पाकिस्तान में आम आदमी के लिए इंसाफ हासिल करना आसान नहीं। आखिर पुलिस और क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम पर आवाम का एतमाद क्यों कम हो रहा है? क्या इंसाफ की राह में मौजूद खामियां, ताख़ीर और निज़ाम की कमज़ोरियां इस एतमाद को मुतासिर कर रही हैं? इस हफ्ते के सरबीन में आलिया नाज़की ने इन्हीं अहम सवालात के जवाब तलाश करने की कोशिश की है। अगर आपके पास पैसा है, असर रसूख है, तो आपको 10 खून मुआफ़ है। सुनने में बहुत फिल्मी, क्लीशेड और बहुत ड्रामेटिक डायलॉग लगता है ना, लेकिन मुहावरे पर न जाएं। हाल ही में सामने आने वाले कुछ केसेस के बाद मुल्क के क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में अकाउंटेबिलिटी की कमी पर कुछ इस तरह ही बात हो रही है। कुछ ही दिन पहले लाहौर के एक पुलिस स्टेशन में 2 लड़कियों की हलाकत, कराची में जारी मीर रजा अली कत्ल केस। इससे पहले शायद आपको एक तालिब इल्म शाहजेब खान के कत्ल में शाहरुख जतोई को पहले होने वाली मौत की सज़ा और फिर रिहाई भी याद हो। इन तमाम केसेस में पुलिस की तरफ से की जाने वाली इब्तिदाई तफ्तीश को तब रिव्यू किया गया जब सोशल मीडिया पर काफ़ी शोर मचा। यानी एक पैटर्न सा उभरता नजर आता है। जुर्म होता है, पुलिस इब्तिदाई तफ्तीश करके केस बनाती है, मुतनाज़ रिपोर्ट सामने आती हैं, तफ्तीश पर किसी न किसी तरह के दबाव के तहत केस बिगाड़ने का इल्ज़ाम लगता है, मीडिया और सोशल मीडिया पर सवाल उठते हैं, हुक्काम हरकत में आते हैं, दोबारा इन्वेस्टिगेशन होती है, वगैरह वगैरह। इस पस मंज़र में आज सरबीन में हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान के क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के साथ मसला क्या है। इसके साथ
ایک دو اہم سوالوں کا جواب دینے کی کوشش بھی کریں گے. کیا پولیس اور کرمنل جسٹس سسٹم پر عوام کا اعتماد بتدریج کم ہوتا جا رہا ہے اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اور کیا اصل مسئلہ پاکستان کے کرمنل جسٹس سسٹم، خاص طور پر پولیس اور تفتیش کرنے والے اداروں کے اندر اکاؤنٹیبلٹی کی بظاہر کمی ہے؟ دس سال پہلے 2016 میں خدیجہ صدیقی 21 برس کی تھیں. قانون کی پڑھائی کر رہی تھیں. لاہور میں اپنی چھوٹی بہن کو اسکول سے لاتے ہوئے ان پر اچانک حملہ کیا گیا. ان کے کلاس میٹ شاہ حسین نے ان کے گلے، بازو اور پیٹ پر چاقو سے 23 وار کیے. شاہ حسین کو اٹیمپٹڈ مرڈر یعنی اقدام قتل کے جرم میں 7 سال قید کی سزا سنائی گئی، جو اس جرم کے لیے کم سے کم سزا ہے. پھر لاہور ہائی کورٹ نے اس سزا کو ختم کر دیا. فائنلی 2019 میں سپریم کورٹ نے نچلی عدالت کی جانب سے سنائی گئی قید کی سزا برقرار رکھی. خدیجہ صدیقی نے 9 سال پہلے 2017 میں BBC سے بات کی تھی. اس فوٹیج کے کچھ مناظر آپ کے لیے تکلیف دہ ہو سکتے ہیں. انصاف لینا آسان نہیں ہوتا، اسپیشلی ایک عورت کے لیے. کورٹ جانا، وہاں پر مشکل مراحل کا سامنا کرنا ایک بڑا مشکل کام ہے. ایک جرم تو تھا نا جو میرے پہ 3 مئی کو ہوا، 23 کھنجروں کا. اس کے بعد پورا سال یہ لوگ میری کردار تراشی کرتے رہے. انہوں نے میری کریکٹر اسیسینیشن، کورٹ میں بھی مجھے اس پہ نہیں چھوڑا. تو اب یہ جو ہے نا جرم بن گیا ہے، تمام خواتین کے خلاف آواز اٹھائی ہے میں نے. یہ جرم ہر لڑکی کے ساتھ ہوتا ہے جب وہ عدالت میں آتی ہے اپنی آواز اٹھا کے. جو مرضی ہو، دیکھیں آپ کا کوئی رائٹ نہیں ہوتا کہ آپ کسی کا رائٹ ٹو لائف انفرنج کریں، کسی کو مار ڈالیں جان سے، چاہے جو مرضی ریزن ہو. وائلنس ہیز نو جسٹیفیکیشن. آپ کا کوئی بروٹل ایکٹ، کوئی وائلنٹ ایکٹ جو ہے نا، آپ اس کے دلائل نہیں پیش کر سکتے، اس کو آپ جسٹیفائی نہیں کر سکتے. تو اس لیے یہ ایک جوڈیشری کی جیت ہوئی ہے، جو فیصلہ حق کے ساتھ ہوا ہے اور سچ کے ساتھ ہوا ہے. اور آگے بھی میں امید رکھتی ہوں کہ تمام کیسز ایسے ہی اسپیڈی ٹرائلز کے ساتھ جو ہیں وہ کنکلوژن تک پہنچیں گے، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے، کیونکہ کیسز ورنہ لٹکے رہ جاتے ہیں اور پھر کبھی بھی جو ہے حل نہیں ہوتے. خدیجہ صدیقی کے کیس کی ڈیٹیلز دیکھیں تو بظاہر ایسا لگتا ہے کہ پولیس کی تفتیش ابتدا ہی سے کمزور تھی. خدیجہ صدیقی کے وکلاء اور اہل خانہ نے اس وقت الزام لگایا تھا کہ اس معاملے میں شاہ حسین کے حامیوں نے تفتیش پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی. مثلاً خدیجہ صدیقی کے وکیل کے مطابق ہیلمٹ اور خون آلود کپڑوں کو بطور ثبوت تحویل میں لینے کے بجائے پولیس نے یہ چیزیں خاندان کو واپس کر دی تھیں. بعد میں جب یہ آئٹمز بالآخر DNA ٹیسٹ کے لیے پولیس کے حوالے کی گئیں تو اس عمل میں بھی مزید تاخیر ہوئی. صورتحال اس وقت بدلنا شروع ہوئی جب سماجی کارکنوں نے اس معاملے کو اٹھایا اور جسٹس فار خدیجہ اور فائٹ لائک خدیجہ جیسے ہیش ٹیگز کے ساتھ سوشل میڈیا مہم شروع کی، جس سے بین الاقوامی میڈیا کی توجہ بھی اس جانب مبذول ہوئی. سچ تو یہ ہے کہ یہ اس طرح کا اکیلا کیس نہیں. کئی ایسے کیسز ہیں جہاں بظاہر ابتدائی پولیس تفتیش اور ایویڈنس گیدرنگ یعنی شواہد جمع کرنا، پولیس ڈاکٹرز کی رپورٹس اور دیگر ابتدائی کارروائی کے دوران ہی کیس کمپرومائز ہو جاتے ہیں. آئیں کوئکلی کچھ ہائی پروفائل کیسز پر نظر ڈالتے ہیں. پروگرام کے آغاز میں ہم نے میر رضا علی قتل کیس کا ذکر کیا. کراچی میں وافلکس نامی کھانے کے کاروبار کے جمع سال مالک میر رضا 28 جولائی کو لاپتہ ہوئے تھے. اگلے ہی روز ان کی لاش گلستان جوہر میں شاہی قلعہ گراؤنڈ کے قریب جھاڑیوں سے ملی. انہیں گولی ماری گئی تھی. ابتدائی تفتیش میں پولیس نے مبینہ طور پر خودکشی کے امکان پر توجہ مرکوز کی. پھر پوسٹ مارٹم میں بھی خامیوں کی خبریں سامنے آئیں تو رضا علی کے اہل خانہ نے جوڈیشل میجسٹریٹ سے رجوع کیا اور درخواست کی کہ لاش کو قبر سے نکال کر ایک بار پھر پوسٹ مارٹم کیا جائے. جب فائنلی لاش قبر سے نکلوائی گئی اور دوبارہ پوسٹ مارٹم کیا گیا تو پتہ چلا کہ میر رضا کے جسم پر چوٹوں کے نشانات تھے اور انہیں پیٹھ میں گولی ماری گئی تھی. بعد میں IG سندھ نے بھی تسلیم کیا کہ تفتیش میں کوتاہیاں ہوئی تھیں. ہم نے لاہور میں ایک پولیس اسٹیشن میں 2 لڑکیوں کی ہلاکت کا ذکر بھی کیا. اس کیس میں آمنہ اور انمول نامی 2 کم عمر لڑکیوں کو زیورات اور نقدی چوری کرنے کے الزام میں پولیس نے حراست میں لیا. چند ہی گھنٹوں بعد تھانے میں دونوں کی طبیعت اچانک بگڑ گئی اور حالت تشویشناک ہو گئی. بعد میں ہسپتال میں دونوں کی موت ہو گئی. کیپٹل سٹی پولیس آفیسر یا CCPO لاہور بلال صدیق کمیانہ نے بعد میں ایک پریس کانفرنس میں کیس کی تفصیل بتاتے ہوئے کہا کہ پولیس نے فوری طور پر رسپونڈ کیا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ میں موت کی وجہ کے طور پر تشدد کے امکان کو مسترد کر دیا گیا ہے. انہوں نے کہا کہ پولیس ان لڑکیوں کی حراست اور اموات سے متعلق حالات کی تحقیقات کر رہی ہے.
لڑکیوں کے اہل خانہ کے مطالبے کے بعد ایک جوڈیشل میجسٹریٹ نے 4 اگست کو لاہور میں پولیس حراست کے دوران ان لڑکیوں کی مشتبہ موت کی تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ شاہزیب خان کے قتل کے کیس میں شاہ رخ چتوئی کی گرفتاری، سزا اور پھر رہائی کا ذکر بھی ہم کر چکے ہیں۔ ان تمام کیسز کو دیکھیں، اور ظاہر ہے یہ صرف چند کیسز ہیں جو ہم نے یہاں لسٹ کیے ہیں، تو پولیس اور تفتیش کرنے والے اداروں کے رول پر کافی سوال اٹھتے ہیں۔ ایسے میں کوئی حیرانی کی بات تو نہیں کہ پولیس کی تحقیقات اور پاکستان کے جسٹس سسٹم پر عوام کا اعتماد کم ہوتا جا رہا ہے۔ میں نے اسی بارے میں سابق انسپیکٹر جنرل پولیس ڈاکٹر کلیم امام سے بات کی۔ جو ٹرانسپیرنسی کی رپورٹس ہیں اور جو جنرل کمیونٹی کی فیڈ بیک ہے، اوور آل تمام انسٹیٹیوشنز پہ لوگ جو ہیں وہ اپنا ٹرسٹ اور ان کی کمپیٹنسی پہ بات کرتے ہیں، چاہے ایجوکیشن ہے، ہیلتھ ہے یا کرمنل جسٹس سسٹم ہے، اینڈ پولیس ان دی کانٹیکس ہم بات کرتے ہیں۔ اور اس کی بنیادی وجہ ہے کہ ریکروٹمنٹ، ٹریننگ اور اکاؤنٹیبلٹی کا جو ایک سلسلہ ہے وہ اتنا اسٹرانگ نہیں رہا اوور دا ایئرس، اور نہ ہی اس کو اتنا اس پہ فوکس کر رہے ہیں، بلکہ ہر چیز یہ دیکھی جاتی ہے کہ فوراً جھٹ پٹ میں جو ہے اس کا فیصلہ ہو جائے، اس کا جو ہے یہ برش انڈر دا کارپیٹ ہو جائے۔ انسٹیٹیوشنلی آپ نے چیزوں کو اسٹرانگ نہیں کر رہے، ڈیو پروسیس کو آپ اسٹرانگ نہیں کر رہے، آپ بس کہتے ہیں کہ کوئی چیز ہو اور فوراً حل ہو جائے، قصاص و دیت کے تھرو ہو جائے، وہ کنفیشن کر جائے۔ تو اس لیے ٹرسٹ کا تو ایک بہت سیریس ایشو ہے۔ ہم نے اوور دا ایئرس یہ دیکھا ہے کہ پاکستان نے آپریشنل کیپیبلٹی تو بہت زیادہ بڑھا لی ہے، گشت بہت اچھی کرتے ہیں، ریڈز اچھی کرتے ہیں، ناکے بھی ڈیوٹی کر رہے ہیں یا بندے پکڑنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، لیکن جو انویسٹیگیشن ہے اس کا معیار ابھی بھی ہمیں بہت اچھا کرنا ہے اور ہم اس میں خاصا پیچھے ہیں۔ اب دیکھیں نا، جیسے اس طرح کے کیسز ہوتے ہیں کہ پولیس کہتی ہے کہ یہ جو بندہ مرا ہے، فار ایگزامپل شاید خودکشی کا کیس تھا، اور پوسٹ مارٹم اس کو سپورٹ کرتا ہے، پھر باڈی ایگزیوم ہوتی ہے، پتہ چلتا ہے اس کی پیٹھ پہ گولی لگی ہوئی ہے، تو آبویسلی یا تو پہلے پوسٹ مارٹم میں کوئی پرابلم تھی، یا تو وہ صحیح طریقے سے نہیں کیا گیا تھا، یا پھر کوئی پریشر یا دباؤ ان پر آیا تھا جس کی وجہ سے انہوں نے وہ رپورٹ بنائی تھی۔ کیا اس طرح کے مسائل بھی ہوتے ہیں؟ ہوتا ہے کہ جب کوئی کیس ہائپ پکڑتا ہے اور سوشل میڈیا پہ آ جاتا ہے تو سارا انٹائر فوکس شفٹ ہو جاتا ہے اور مختلف سٹوریز آنی شروع ہو جاتی ہیں، اور اس لیے پولیس کے اوپر یہ دباؤ ہوتا ہے کہ واقعہ ہوا ہے، ہم جلد سے جلد بتا دیں کہ کیا ہوا ہے۔ اس کیس میں بھی میں یہ سمجھتا ہوں، اگر آپ کراچی کیس کو ریفر کر رہی ہیں، کہ دیکھیں جیسے کوئی واقعہ ہوا انہوں نے کہا جی حل ہو گیا، جبکہ پولیس کا یہ کام ہے کہ ہم تفتیش کر رہے ہیں، ابھی ہم شواہد اکٹھے کر رہے ہیں، ہم آپ کو بتائیں گے کہ کیا ہوا، لیکن پریشر ہوتا ہے کہ جی ابھی تک پتہ نہیں چلا، کوئی شخص پکڑا نہیں گیا، پولیس کام نہیں کر رہی، یا پولیس کی جو قابلیت ہے یا پروفیشنلزم پہ سوال کیا جاتا ہے، تو جھٹ پٹ میں وہ کرتے ہیں وچ از ان پروفیشنل، اور جو ہے اس چیز کو بالکل نہیں کرنا چاہیے۔ اگر ایک دن کیا، اگر 100 دن میں بھی ٹریس نہیں ہو رہا، لیکن جب بھی ہو تو پراپرلی ٹریس ہونا چاہیے۔ آئی تھنک یہاں پر ذرا کوئکلی پاکستان کی کرمنل جسٹس سسٹم یعنی فوجداری نظام عدل کو تھوڑا سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دیکھیں، پاکستان کے کرمنل جسٹس سسٹم کے 5 حصے یا یونٹس ہیں: پولیس، عدالتیں، جیلیں، پروبیشن اور پیرول، اور پروسیکیوشن یعنی استغاثہ۔ ظاہر ہے ایک مضبوط اور مؤثر نظام انصاف کے لیے ضروری ہے کہ اس کے تمام ادارے مل کر کام کریں۔ آج ہم پروگرام میں پولیس اور دیگر قانون نافذ اور تفتیش کرنے والے اداروں کے کردار پر فوکس کر رہے ہیں۔ پاکستان کا لا انفورسمنٹ سٹرکچر وفاقی اور صوبائی پولیس دونوں پر مشتمل ہے۔ یہ بات بھی سچ ہے کہ ملک کے کئی دوسرے شعبوں کی طرح قانون نافذ کرنے والے اداروں کو بھی وسائل کی کمی، محدود ساز و سامان اور معیاری تربیت کے فقدان کا سامنا ہے۔ ایک طرف وسائل، جدید ٹیکنالوجی اور ماڈرنائزیشن کی کمی، تو دوسری طرف خود پولیس کے اندر کرپشن اور سیاسی اور دیگر بااثر شخصیات کی طرف سے دباؤ کے الزامات۔ نتیجہ بظاہر یہ کہ عام آدمی کے لیے انصاف حاصل کرنا ایک مشکل امتحان سا بن گیا ہے۔ یعنی کئی کیسز میں قانونی لوپ ہولز کو استعمال کر کے ابتدائی تفتیش میں کوتاہیوں کی وجہ سے بظاہر تب تک کچھ نہیں ہوتا جب تک وہ کیس مین سٹریم میڈیا یا پھر سوشل میڈیا کے ذریعے سامنے نہ آئے۔ تو جب کیس میں لوپ ہولز یا سکم کی بات ہوتی ہے تو اس کا کیا مطلب ہے اور اس سے فائدہ کسے ہوتا ہے؟ میں نے اس بارے میں سائبر کرائم ایکسپرٹ ایڈوکیٹ مہوش محب کا خیل سے بات کی۔ دیکھیں، لوپ ہولز کا مطلب یہ ہے کہ کسی بھی کیس کے اندر اگر کوئی قانونی یا فیکچول کمزوریاں ہیں، کوئی خامیاں ہیں، گیپس ہیں، انکنسسٹنسیز ہیں، جنہیں استعمال کر کے ایک فریق جو ہے اس کے حق میں آرگومنٹ بنا سکتا ہے۔ موسٹلی جیسے کہ ہم کہتے ہیں کہ 3 دن بعد ایف آئی آر ہوتی ہے، بعد میں ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کی بیس کے اوپر جو ملزم ہے وہ بری ہو گیا ہے۔ اچھا،
میں آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہ رہی تھی کہ اب جو پروسیکیوشن ہے یا جو بندہ کیس لڑ رہا ہے، جو مدعی ہے، انہیں کس طرح کے دباؤ سہنے پڑتے ہیں، یا خود انہیں یا پھر ان کے وکیلوں کو؟ دیکھیں، دباؤ تو سب سے پہلا جو مدعی کو ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ ایک فائنینشلی ان کو ایک پہلے آفر ہو جاتی ہے کہ آپ یہ پیسے لے لیں اور کیس چھوڑ دیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو تھریٹس انہیں ملتے ہیں کہ اگر آپ نے یہ کیس نہ چھوڑا تو پھر آپ کو یہ کانسیکوینسز سہنے پڑیں گے۔ آپ کے فیملی ممبرس کو تھریٹ دیا جاتا ہے کہ آپ کو جان سے مار دیں گے۔ ساتھ ہی ساتھ جو وٹنسز ہوتے ہیں انہیں بھی تھریٹس ہوتے ہیں، ان کے فیملی ممبرس کو تھریٹس دیے جاتے ہیں۔ سملرلی لائرس کا بھی یہی ہوتا ہے کہ لائرس کے اوپر ایک پریشر ڈالا جاتا ہے کہ کسی طریقے سے ان کو راضی کیا جائے کہ ایک سیٹلمنٹ ہو جائے۔ پھر ہمارے ساتھ یہ بھی ہوتا ہے کہ اکثر اوقات جو ہمارا کلائنٹ ہوتا ہے، جو مدعی ہوتا ہے، اس کو یہ بھی پریشرز ہوتے ہیں، جیسے کہ سوسائٹل پریشرز ان کے اوپر ڈالے جاتے ہیں، اسپیشلی ان کیسز میں جہاں پہ ایک ان کی عزت کا معاملہ آ جاتا ہے کہ آپ کی عزت خراب ہوگی اگر آپ کی بیٹی نے ریپ کا کیس کیا ہے، یا اس قسم کے بہت سارے سیکشول ہراسمنٹ کے کیسز ہو گئے۔ تو ان کیسز میں، یا سائبر کرائمز کے کیسز آج کل بہت زیادہ ہیں جس کے اندر پورنوگرافی آج کل آ رہی ہے، سملرلی بہت ساری ایسی ویڈیوز جو نازیبا ہیں اور نہ صرف لڑکیوں کی بلکہ لڑکوں کی بھی وائرل کی جاتی ہیں، اور اگر وہ کیس کرتے ہیں تو انہیں بتایا جاتا ہے کہ آج کل چونکہ ڈیپ فیک اور اے آئی کا زمانہ ہے تو اس میں ان کی پکچرز اور ویڈیوز کو یوز کر کے مزید انہیں ٹارچر کیا جاتا ہے، ان پکچرز اور ویڈیوز کو وائرل کیا جاتا ہے۔ تو اس کی بیس کے اوپر انہیں کہا جاتا ہے کہ آپ پیچھے ہٹ جائیں، ادروائز ہمارے پاس مزید ویڈیوز موجود ہیں، آپ کے خلاف یہ ہمارے پاس پکچرز ہیں اور اس کو ہم یوز کر لیں گے۔ ہم نے پنجاب کے دارالحکومت لاہور میں لوگوں سے یہ جاننے کی کوشش کی کہ انہیں پاکستان کے کرمنل جسٹس سسٹم یا انصاف کے فوجداری نظام پر کتنا اعتماد ہے، اور کیا پولیس یا تفتیشی اداروں کا احتساب ہوتا ہے؟ نہیں، مجھے بالکل بھی اس انصاف پر کوئی اعتماد نہیں ہے۔ آپ دیکھا جائے تو جب عدالتوں میں یا کہیں جاتے ہیں تو بہت سی سفارشیں چلتی ہیں، بہت سے ایسے لوگ آتے ہیں جو غریب کا حق مار جاتے ہیں اور غریب انصاف کے لیے سالوں سال ترستا رہ جاتا ہے۔ نہیں، 100% نہیں۔ انصاف، صحت، پڑھائی، یہ جو میری ریاست کے کام ہیں وہ بالکل نہیں مل رہے، بالکل ایسا نہیں ہے، یہ ہمیں خریدنے ہی پڑتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں پولیس اور تفتیشی اداروں کا احتساب ہونا چاہیے، یہ بہت ضروری ہے۔ جب اکاؤنٹیبلٹی، کسی بھی ادارے کی اکاؤنٹیبلٹی ہوگی نا تو چیزیں آٹو ٹریک پہ آ جائیں گی۔ میں یہ تو نہیں کہہ سکتی کہ مجھے 100% اعتبار نہیں ہے، کہیں نہ کہیں انصاف ملتا بھی ہے۔ دیکھیے جی، ہم امید کا دامن تو نہیں چھوڑ سکتے، لیکن ہمارے جو ادارے ہیں جو جس لیول تک ان کو کام کرنا چاہیے تھا اس لیول کا کر نہیں رہے وہ۔ اگر سمپلی آپ یس نو میں پوچھیں گے تو میرا جواب ہے کہ نہیں ہے۔ اور جو تاثر عوام میں نظر آتا ہے وہی کسی حد تک سوشل میڈیا پر بھی ریفلیکٹ ہوتا ہے۔ جن کیسز کا ہم نے آج ذکر کیا اور انہی جیسے کئی دوسرے کیسز میں بھی اکثر سوشل میڈیا کیمپینز اور ہیش ٹیگز کے ذریعے کیسز کی ابتدائی تفتیش میں مبینہ مسائل اور ایشوز کو ہائی لائٹ کیا گیا، جس سے ایک طرح کا پبلک پریشر یا دباؤ پیدا ہوا۔ اکثر کیسز میں اس کے بعد انویسٹیگیشنز کو ری اوپن کیا گیا اور معاملات آگے بڑھے۔ یعنی اگر اس زاویے سے دیکھا جائے تو خاص طور پر کچھ کیسز میں سوشل میڈیا شاید ایک مثبت کردار ادا کر سکتا ہے، کر چکا ہے۔ وہیں دوسری طرف جس طرح سوشل میڈیا پر بنا کسی تفتیش، ثبوت یا گواہ کے پبلک کیمپینز کے ذریعے پبلک اوپینین یا رائے عامہ بنائی جاتی ہے، وہ بھی خطرناک ہو سکتی ہے۔ میں نے اسی بارے میں سوشل اینڈ ڈیجیٹل میڈیا ایکسپرٹ رمشا جہانگیر سے بات کی۔ ایک امپورٹنٹ پہلو ہے سوشل میڈیا پہ کرمنل کیسز ڈسکس کرنے کا کہ اگر لوگ جسٹس کے لیے سوشل میڈیا کیمپین کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں تو ہمیں صرف یہ نہیں پوچھنا چاہیے کہ سوشل میڈیا اتنا پاورفل کیوں ہو گیا ہے، لیکن ہمیں یہ بھی پوچھنا چاہیے کہ لوگ اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز پر اتنا کم ٹرسٹ کیوں کرتے ہیں کہ انہیں اپنی آواز سنانے کے لیے وائرل ہونا پڑتا ہے۔ تو اگر پولیس پر ٹرسٹ ہو، انویسٹیگیشنز ٹرانسپیرنٹ ہو اور کورٹس پر کانفیڈنس ہو تو شاید ہر کیس کو جسٹس حاصل کرنے کے لیے سوشل میڈیا کی ضرورت نہ پڑے۔ آبجیکٹیو سوشل میڈیا کا خاموش کرنا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ سوشل میڈیا ایک واچ ڈاگ کا رول ادا کرتا ہے، جیسے ایک میڈیا کا بھی واچ ڈاگ کا رول ہے۔ جج نہ بنیں سوشل میڈیا پر، یہ کورٹ کا کام ہے، تو وہی سوال اٹھائیں، ایویڈنس سامنے لائیں جس پر انسٹیٹیوشنز جواب مانگیں، اور پبلک پریشر کریٹ کرنا ٹھیک ہے لیکن فائنل ڈیسیجن کورٹ پر نہیں دینا چاہیے۔ جیسے کہ آپ نے کہا کہ سوشل میڈیا فیصلہ نہیں سنا سکتا، کون مجرم ہے کون نہیں ہے اس کا فیصلہ نہیں کر سکتا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ کیسز پر اثر انداز بھی تو نہیں ہونا چاہیے نا، کیونکہ پھر انصاف کا حصول اس سے بھی مشکل ہو جاتا ہے کہ اگر
पब्लिक ओपिनियन एक तरफ जा रही हो और उसकी वजह से आपका केस बिगड़ रहा हो, वो भी तो एक प्रॉब्लम बन सकता है। बिल्कुल, और एक बात अहम ये भी है कि एक चीज़ है कि पूछना कि इस केस की ट्रांसपेरेंट इन्वेस्टिगेशन हो रही है नहीं, लेकिन दूसरी बात है कि ये करार दे देना कि कोई शख्स कातिल है या इसे सज़ा मिलनी चाहिए। और ज़्यादातर हमने ये देखा है कि क्योंकि काफ़ी चीज़ें पब्लिक हो जाती हैं, स्पेशली पाकिस्तान में जहाँ पर कवानीन इतने सख्त नहीं हैं, पूरी लोगों के पर्सनल एड्रेस सामने आ जाते हैं, उनकी फैमिली की पिक्चर्स सामने आ जाती हैं, तो कोर्ट में डिसीजन हो ना हो पब्लिक डिसीजन पहले ले लेती है। और क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का बुनियादी प्रिंसिपल ही यही है कि जब तक जुर्म कोर्ट में प्रूव ना हो अक्यूज मुजरिम नहीं समझा जाता, लेकिन सोशल मीडिया पे ज़ाहिर है ये प्रिंसिपल बहुत आसानी से ख़त्म हो जाता है। लॉ एंड जस्टिस कमीशन ऑफ पाकिस्तान के आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक पिछले साल 30 जून तक कौमी सतह पर ज़ेर-ए-इल्तिवा मुकदमात की तादाद 23 लाख से ज़्यादा थी। यानी एक तरफ इंसाफ के हुसूल में ताख़ीर और दूसरी तरफ ये तासुर कि सिस्टम में एहतसाब या अकाउंटेबिलिटी की कमी है। यहाँ पर जो सवाल जहन में आता है वो ये है कि आखिर इसकी वजह क्या है? पुलिस और तफ्तीश करने वाले इदारों की अकाउंटेबिलिटी को यकीनी बनाना इतना मुश्किल क्यों साबित हुआ है? अकाउंटेबिलिटी पूरी दुनिया में लोगों ने इंटरनल अफेयर्स बनाए हुए हैं पुलिस वर्किंग में। पाकिस्तान में 2002 का पुलिस ऑर्डर आया था, उसमें उन्होंने इंडिपेंडेंट कंप्लेन अथॉरिटी बनाई थी, सेफ्टी कमीशंस बनाए थे, लेकिन बदकिस्मती से कहीं भी शायद कंप्लेन अथॉरिटी नहीं बनी। कुछ जगह सेफ्टी कमीशंस बन गए थे और उसमें ये कि पुलिस ने अपनी अकाउंटेबिलिटी करनी है नंबर एक, और कम्युनिटी को भी उन्होंने डाला है कि पुलिस की अगर अकाउंटेबिलिटी करनी है। इसके अलावा जुडिशल अकाउंटेबिलिटी भी मौजूद है, और इसी तरह आज तो सोशल मीडिया जो है अकाउंटेबिलिटी का एक बहुत बड़ा फोरम बन गया है, जो कि पॉइंट आउट करते हैं कि क्या हो रहा है। कि आप ये भी सुन के खासे हैरान होंगी कि पुलिस में सबसे ज़्यादा अकाउंटेबिलिटी होती है, लेकिन क्या उसका इम्पैक्ट आता है, ये एक और सवाल है। यानी कि अगर आपको मैं फिगर्स दूंगा तो आप हज़ारों में फिगर्स देखेंगे कि सिपाही डिसमिस हो गए, हवलदार को सज़ा मिल गई, इंस्पेक्टर को सज़ा मिल गई, सीनियर लीडरशिप को बहुत कम सज़ा मिल गई। और जो हमेशा मैं कहता हूँ कि सीनियर लीडरशिप इज़ अकाउंटेबल फॉर व्हाटएवर इज हैपनिंग इन दी ऑर्गेनाइजेशन एंड इंस्टीट्यूशन। हमने प्रोग्राम के आगाज़ में 2 सवाल पूछे थे। क्या पुलिस और क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम पर अवाम का एतमाद बतदरीज कम होता जा रहा है और क्यों? और क्या असल मसला पाकिस्तान के क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम, ख़ास तौर पर पुलिस और तफ्तीश करने वाले इदारों के अंदर अकाउंटेबिलिटी की बज़ाहिर कमी है? देखिए, इन दोनों सवालों के जवाब एक दूसरे से जुड़े हैं। जराइम की तफ्तीश और तहकीकात क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का एक अहम हिस्सा है। इन्हीं के ज़रिए जराइम में मुलविस अफराद की शिनाख्त, शवाहिद जमा करने और मुकदमात की मुनसिफाना पैरवी को यकीनी बनाया जा सकता है। इस पॉइंट पर कोताहियाँ, मिस हैंडलिंग पूरे के पूरे केस को हमेशा के लिए बिगाड़ देती हैं और आम आदमी के लिए इंसाफ के हुसूल को मज़ीद मुश्किल कर देती हैं। सियासी या दीगर प्रेशर की वजह से पुलिस रिपोर्ट्स, पोस्टमार्टम रिपोर्ट्स और ड्यू प्रोसेस के हवाले से बार बार लगने वाले इल्ज़ामात से अवाम में ये तासुर ज़ोर पकड़ रहा है कि आम आदमी को इंसाफ मिलना बहुत मुश्किल है। और जब तक क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम की हर सतह पर अकाउंटेबिलिटी को यकीनी नहीं बनाया जाता, तब तक न तो इंसाफ का हुसूल आसान होगा और न ही ये तासुर ख़त्म होगा। चीन में मुनक्कद होने वाले वर्ल्ड ह्यूमनाइड रोबोट गेम्स के दौरान एक इंसान नुमा रोबोट ने अपनी गैर मामूली रफ्तार से सबको हैरान कर दिया है। चीनी टेक्नोलॉजी के शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले एक ह्यूमनाइड रोबोट ने 100 मीटर का फासला सिर्फ 9.39 सेकंड में तय किया, जो इंसानी तारीख के तेज़ तरीन रनर यूसेन बोल्ट के आलमी रिकॉर्ड से भी कम वक्त है। ये रोबोट बीजिंग ह्यूमनाइड रोबोट इनोवेशन सेंटर ने तैयार किया और इसने मुकाबलों के दौरान 100 मीटर की दौड़ में हिस्सा लेकर अपनी रफ्तार का मुजाहरा किया। वाज़ेह है कि जमीका के अजीम एथलीट यूसेन बोल्ट ने सन 2009 में बर्लिन वर्ल्ड चैंपियनशिप के दौरान 100 मीटर की दौड़ सिर्फ 9.58 सेकंड में मुकम्मल करके आलमी रिकॉर्ड कायम किया था, जो इंसानी दौड़ का एक अहम रिकॉर्ड है। दूसरी जानब चीनी स्मार्टफोन कंपनी ऑनर का कहना है कि उसके तैयार करदा ह्यूमनाइड रोबोट ने मुकाबलों के आगाज से कबल एक आजमाइशी दौड़ में 100 मीटर का फासला 9.32 सेकंड्स में तय किया था, जो सरकारी मुकाबले में रिकॉर्ड किए गए वक्त से भी ज़्यादा तेज़ है। ये रोबोट इससे पहले भी अपनी सलाहियतों का मुजाहरा कर चुका है। अप्रैल में बीजिंग में मुनक्कद होने वाली 21 किलोमीटर की मैराथन में उसने हिस्सा
लिया था और 50 मिनट 26 सेकंड का वक्त रिकॉर्ड किया गया था। इस कारकर्दगी ने चीन में ह्यूमनॉइड रोबोट्स की तेजी से तरक्की की जानिब दुनिया की तवज्जो मबजूल कराई थी। चीनी सरकारी टेलीविजन के मुताबिक मैराथन में शिरकत के वक्त रोबोट का कद 169 सेंटीमीटर था, जबकि उसकी टांगों की लंबाई 95 सेंटीमीटर थी। तमाम वर्ल्ड ह्यूमनॉइड रोबोट गेम से कबल मुहक्किकीन ने इसकी कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए इसकी टांगों में मजीद तब्दीलियां की। रोबोट की टांगें 10 सेंटीमीटर मजीद लंबी कर दी गईं और उनकी मजमूई लंबाई तकरीबन 1 मीटर 5 सेंटीमीटर तक पहुंच गई। माहिरीन के मुताबिक टांगों की लंबाई में इजाफे का मकसद रोबोट के कदमों को ज़्यादा तवील और रफ्तार को मजीद मौसर बनाना था। आलमी ह्यूमनॉइड रोबोट्स गेम में सिर्फ दौड़ ही नहीं बल्कि रोबोट्स की दीगर सलाहियतों को भी आजमाया जा रहा है। इंसान नुमा रोबोट्स बॉक्सिंग और फुटबॉल जैसे खेलों में एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल होते हैं, जबकि कपड़े तह करने और दीगर रोज़मर्रा के काम अंजाम देने की उनकी सलाहियत का भी जायज़ा लिया जाता है। इस इवेंट में ज़्यादातर चीन की मारूफ टेक्नोलॉजी कंपनियों और यूनिवर्सिटियों के तहकीकी ग्रुप शरीक हैं। इन मुकाबलों का मकसद ये जांचना है कि ह्यूमनॉइड रोबोट्स रफ्तार, तवाज़न, जिस्मानी हरकत के बाहमी रब्त और पेचीदा कामों की अंजाम दही में किस हद तक तरक्की कर चुके हैं। माहिरीन का कहना है कि ऐसे मुकाबले मसनूई ज़हानत, जदीद सेंसर्स, मैकेनिकल इंजीनियरिंग और हरकती कंट्रोल के दरमियान बढ़ते हुए राब्ते की अक्कासी करते हैं। सिर्फ चंद साल पहले तक इंसान नुमा रोबोट्स के लिए सीधा चलना, तवाज़न बरकरार रखना या तवील फासला तय करना भी एक बड़ा चैलेंज था, लेकिन अब यही रोबोट्स तेज़ी से दौड़ने, खेलों में हिस्सा लेने और पेचीदा अमली काम अंजाम देने के काबिल हो रहे हैं। चीन ने हालिया बरसों में ह्यूमनॉइड रोबोट्स की तरक्की को अपनी अहम स्ट्रेटेजिक सनतों में शामिल किया है। चीनी हुकूमत और टेक्नोलॉजी कंपनियों को उम्मीद है कि मसनूई ज़हानत, जदीद सेंसर्स, ताकतवर बैटरियों और हार्डवेयर में मुसलसल तरक्की के नतीजे में मुस्तकबिल करीब में ये रोबोट्स फैक्ट्रियों, लॉजिस्टिक सर्विसेज और घरेलू कामों समेत ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों में बड़े पैमाने पर इस्तेमाल किए जा सकेंगे। अलबत्ता अहम बात यह है कि रोबोट का 9.39 सेकंड का वक्त यूसेन बोल्ट के इंसानी आलमी रिकॉर्ड का मुतबादिल नहीं, बल्कि एक अलग रोबोटिक कारकर्दगी है। इसके बावजूद ये कामयाबी इस बात का वाज़ेह इशारा ज़रूर है कि इंसान नुमा रोबोट्स की रफ्तार और जिस्मानी सलाहियतों में तरक्की अब एक नई और गैर मामूली सतह पर पहुंच रही है। ये 50 सामीन, क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान के करेंसी नोटों पर बानी पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर पहली मर्तबा कब शाया की गई, और क्या उस वक्त ये महज एक नए करेंसी नोट का इजरा था या इस फैसले ने मुल्क में एक मजहबी और समाजी बहस को भी जन्म दिया था। कायद-ए-आज़म की तस्वीर को करेंसी नोट पर छापने के खिलाफ बाज़ उलमा और दीगर हलकों की जानिब से शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया, जिसके बाद ये मामला अपने अहद की एक अहम बहस बन गया था। पाकिस्तानी करेंसी नोटों पर कायद-ए-आज़म की तस्वीर छापे जाने की दिलचस्प और कम मारूफ तारीख जानिए सहर बलोच से। ये 24 दिसंबर 1957 का वाक़या है, जब स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने पहली मर्तबा 100 रुपए मालियत का ऐसा करेंसी नोट जारी किया जिस पर बानी पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर छपी हुई थी। सब्ज रंग के इस करेंसी नोट के दूसरी जानिब बादशाही मस्जिद लाहौर का अक्स था। ये करेंसी नोट बैक वक्त कराची, लाहौर और ढाका यानी मौजूदा बांग्लादेश से जारी हुए थे। इस नोट पर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के उस वक्त के गवर्नर अब्दुल कादिर के दस्तखत थे, जो उर्दू ज़बान में किए गए थे। ये पाकिस्तान के पहले करेंसी नोट थे जिन पर कोई इंसानी तस्वीर शाया हुई थी। मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर वाले इस करेंसी नोट के जारी होने के बाद उलमा और दीगर अफराद की जानिब से शदीद रद्द-ए-अमल भी देखने में आया था। इसी सिलसिले की पहली खबर 30 दिसंबर 1957 के रोज़नामा जंग में शाया हुई। सदर मरकज़ी जमीयत उलमाए पाकिस्तान मौलाना अब्दुल हामिद बदायूनी ने इस पर शदीद एहतजाज करते हुए कहा कि बानी पाकिस्तान की ज़िंदगी में डाक के टिकट पर उनकी तस्वीर शाया करने के मामले पर मसला पैदा हुआ था और बानी पाकिस्तान ने इस अमल को नापसंद किया था। उनके मुताबिक बानी पाकिस्तान ने अपनी ज़िंदगी में यही मुनासिब समझा था कि डाक टिकटों पर चांद, तारे या किसी मशहूर पाकिस्तानी इमारत की तस्वीर दी जाए। इसी तरह कुल पाकिस्तान दस्तूर पार्टी के सदर मौलाना असदुल कादरी ने तमाम इस्लाम पसंद आवाम से अपील की कि वो ऐसे करेंसी नोटों का बॉयकॉट करें जिन पर बानी पाकिस्तान की तस्वीर हो, ताकि हुकाम को मजबूर किया जा सके कि वो जारी करदा नोट वापस लें।
انہوں نے اس حکومتی اقدام کو مسلمانوں کے جذبات کی توہین کے مترادف قرار دیتے ہوئے کہا کہ یہ انتہائی غیر اسلامی طریقہ ہے۔ انہوں نے صدر اسکندر مرزا اور وزیر مالیات سے اپیل کی کہ وہ عوام کے جذبات کا احترام کرتے ہوئے ان نوٹوں کو واپس لے لیں۔ اسی خبر میں مرکزی جمعیت علماء اسلام کے نائب صدر مولانا مفتی محمد شفیع کا بیان بھی شائع ہوا، جس میں انہوں نے کہا کہ 25 دسمبر کو بانی پاکستان کے یوم پیدائش کے موقع پر بازاروں میں 100 روپے کا نیا نوٹ محمد علی جناح کی تصویر کے ساتھ رائج کیا گیا ہے اور اسے بانی پاکستان کی یاد منانا قرار دیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ قائد اعظم اور پاکستان آج کل نادان دوستوں یا دانہ دشمنوں کے ہاتھوں ایسے مظلوم ہے کہ ان کی ایک ایک یادگار کو چن چن کر مٹایا جا رہا ہے، اور ستم ظریفی یہ کہ یہ سب کچھ انہی کا نام لے کر کیا جا رہا ہے۔ مولانا مفتی محمد شفیع کے مطابق بانی پاکستان اپنی فطرت و طبیعت میں جمہوری نظام کے خوگر تھے اور پاکستان میں اس نظام کو جاری کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہے تھے۔ ان کو قائد اعظم کہنے والوں نے ہی 10 سال کے عرصے میں کسر جمہوریت کی اینٹ سے اینٹ بجا دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہماری پارلیمنٹ اور گورنمنٹ سازشوں کا گہوارہ بن کر رہ گئی ہے۔ اپنے بیان میں انہوں نے کہا کہ قائد اعظم کی نیکیوں میں ایک بڑی نیکی یہ بھی تھی کہ انہوں نے پاکستانی سکے پر اپنی یا کسی اور کی تصویر کو ثبت کرنا پسند نہیں کیا، بلکہ ان کے سامنے جب کسی نے یہ تجویز پیش کی تو انہوں نے اسے سختی سے رد کر دیا، جو ان کا نہایت حکیمانہ اور تعلیمات اسلام کے عین مطابق اقدام تھا اور دوسرے اسلامی ممالک کے لیے قابل تقلید عمل بھی تھا۔ انہوں نے کہا کہ ان کی حیات میں اور اس کے بعد بھی آج تک ان کی یہ سنت حسنہ قائم رہی، مگر آج ان کے یوم پیدائش پر انہی قائد اعظم کے فدائیوں نے آخر کار اس کو بھی رخصت کر دیا اور 100 روپے کے نئے نوٹ پر قائد اعظم کی تصویر چھاپ کر گویا قائد اعظم اور پاکستان کی بڑی خدمت انجام دی۔ اخبارات کے مطالعے سے پتہ چلتا ہے کہ کرنسی نوٹ پر قائد اعظم کی تصویر کی اشاعت پر صرف دینی حلقے ہی معترض نہیں تھے، بلکہ اس مہم میں ان کا ساتھ دینے والوں میں تاجر حضرات بھی شامل تھے۔ 31 دسمبر 1957 کو شائع ہونے والی خبر کے مطابق سرگودھا کی 8 مختلف مذہبی اور دیگر جماعتوں کے رہنماؤں نے ایک مشترکہ بیان میں کہا کہ پاکستانی نوٹوں پر تصاویر چھاپنے کے متعلق اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی نئی تجویز حکومت پاکستان کے دستور کے رہنما اصولوں اور اس کی روح کے سراسر خلاف ہے۔ حالانکہ پاکستانی حکام نے دستور کی وفاداری کا حلف لے رکھا ہے۔ ہم اس تجویز پر سخت احتجاج کرتے ہیں اور گورنر اسٹیٹ بینک آف پاکستان اور حکومت پاکستان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ اس قسم کی تجویز پر عمل درآمد نہ کریں جس سے پاکستانی سکوں پر کسی فرد کی تصویر چھاپنے کی رسم جاری ہو۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان ایک جمہوری ملک ہے اور یہاں بادشاہت پرستی کی یادگاروں کو دوبارہ زندہ نہیں کرنا چاہیے۔ اسی زمانے میں اخبارات میں قارئین کے مراسلات بھی شائع ہوئے جس میں کچھ قارئین نے علماء کے احتجاج کی تائید کی تھی، جبکہ کچھ لوگوں نے اسٹیٹ بینک کے اس اقدام کو قابل تعریف قرار دیا تھا۔ اسی زمانے میں کرنسی نوٹ پر بانی پاکستان کی تصویر چھاپے جانے پر معروف شاعر احسان دانش نے اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہوئے یہ اشعار کہے: دیکھوں دیکھوں کیا عجوبہ ہے ذرا دینا ادھر، قائد اعظم کی ہے تصویر 100 کے نوٹ پر، ذہن بھٹکا ہے یہ کس کا، یہ ستم کس نے کیا، میری خوش طبعی میں شامل زہر غم کس نے کیا، مصلحت کہہ کر زبان حال سے دی جائے گی، کیا اسی تصویر سے رشوت بھی لی دی جائے گی، دل لرز اٹھے نہ کیوں اس خواب کی تعبیر سے، رات دن ہوگی اسمگلنگ بھی اسی تصویر سے، کیا مسلمان اس طرح بھی لائیں گے مجھ پر عذاب، کیا اسی تصویر سے جا کر خریدیں گے شراب، لوگ کیا کھیلیں گے میری روح کی تنویر سے، ملک بھر میں کیا جوا ہوگا اسی تصویر سے، کلمہ گو کیا یوں بھی لوٹیں گے میرا صبر و قرار، کیا اسی تصویر سے چکلوں میں ہوگا کاروبار، نوٹ پر تصویر دانش انحراف دین ہے، یہ جناب قائد اعظم کی ایک توہین ہے۔ علماء کے احتجاج کے باوجود کچھ ہی دنوں میں یہ معاملہ ٹھنڈا پڑ گیا اور وہ سلسلہ جو 100 روپے کے کرنسی نوٹوں سے شروع ہوا تھا دیگر نوٹوں تک بھی وسیع ہو گیا اور 5 روپے اور اس سے زیادہ مالیت کے تمام نوٹوں پر بانی پاکستان کی تصویر شائع ہونے لگی۔ یہاں اس بات کا ذکر بے محل نہ ہوگا کہ 3 اکتوبر 1948 کو ریاست بہاولپور نے ایک ایسا ڈاک ٹکٹ جاری کیا تھا جس پر بانی پاکستان محمد علی جناح اور امیر آف بہاولپور سر صادق محمد خان عباسی کی تصاویر شائع کی گئی تھیں۔ یہ دنیا کا پہلا ڈاک ٹکٹ تھا جس پر محمد علی جناح کی تصویر شائع ہوئی تھی۔ پاکستان کے ڈاک ٹکٹوں پر بانی پاکستان کی تصویر باقاعدہ طور پر پہلی مرتبہ 25 دسمبر 1967 کو شائع ہوئی تھی۔ یہ 2 ڈاک ٹکٹوں کا سیٹ تھا جن کی مالیت 15 پیسے اور 50 پیسے تھی۔ اور سامعین، اس کے ساتھ ہی آج کا سیربین بھی اپنے اختتام کو پہنچا۔ مجھے اور میری پوری ٹیم کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، لیکن اجازت لینے سے قبل اب تک کی خاص خبریں۔
ईरान की वजारत खारजा का कहना है कि पाकिस्तान के चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर पीर को एक वफ्द के हमरा तेहरान का दौरा करेंगे। ईरान के सरकारी खबर अदारे इरना के मुताबिक वजारत खारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने इतवार को सहाफ़ियों को बताया कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का दौरा खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के क़याम की कोशिशों का तसलसल है। इस्माइल बकाई का मज़ीद कहना था कि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल अपने दौरे के दरमियान ईरान के सीनियर हुकाम से मुलाकातें भी करेंगे। पाकिस्तान ने ताहाल सरकारी सतह पर इस दौरे की तस्दीक या तरदीद नहीं की है।